बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो कौमी सलामती कमेटी का इजलास शुरू हो चुका है, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान की पार्लिमान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी जजेस के बेंच के फैसले के खिलाफ करारदाद भी आ चुकी है। मामला उलझ चुका है, मैच फंस चुका है, लेकिन इस सब के अंदर अब आर्टिकल 68 का डंडा चलने के लिए तैयार है, क्योंकि एक बहुत बड़ा हथियार इमरान खान के हाथ आ चुका है। और इस एक नुक्ते की वजह से अब जो हलचल मची है, जो पूरे का पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो तब्दील होने जा रहा है और पार्लिमान के अंदर जो कुछ किया गया, जिस तरह से करवाया गया, जिस तरह के मामलात बनाए गए, वो सारी की सारी चीजें जो हैं वो अब उल्टा इनके गले पड़ने वाली हैं। और जो कोशिशें की गई पिछले चंद दिनों के अंदर, किस तरह से वो इनके गले की हड्डी, गले का फंदा बनने जा रही हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं। मैं आर्टिकल 68 के क्लॉजेस भी आपके सामने रखूंगा, पढ़ के भी सुनाऊंगा कॉन्स्टिट्यूशन का ये आर्टिकल, जिसके तहत बहुत कुछ अब तब्दील होगा। बहुत सा सिनेरियो अब जो है वो मुकम्मल तौर पे यकसर 180 डिग्री का पलटा खाएगा। आज बरोज जुम्मा ताकतवरों पर क्या भारी पड़ चुका है, इस हवाले से भी अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है। लेकिन इससे पहले कुछ डेवलपमेंट्स रख दें, क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त हमारे मुल्क में पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जिस तरह से चल रही है, तो इस सब के अंदर चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के खिलाफ एक और मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और साबिक वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ अस्करी इदारों के अफसरान के खिलाफ बात करने पर थाना रमना में मुकदमा दर्ज किया गया है। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ एफआईआर 6 अप्रैल को दर्ज की गई, जिसमें कहा गया कि इमरान खान ने अपनी तकरीर में फौजी अफसरान के खिलाफ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए। उन्होंने फौजी अफसरान और उनके अहले खाना की जिंदगियों को खतरे में डाला। साबिक वजीर आजम के खिलाफ एफआईआर मजिस्ट्रेट मंजूर अहमद की मुद्दत में दर्ज कर ली गई है, यानी एक और एफआईआर इमरान खान के खिलाफ दर्ज हुई है। वहीं दूसरी जानिब जुडिशल मजिस्ट्रेट ने पीटीआई रहनुमा अली अमीन गंडापुर को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। पीटीआई रहनुमा अली अमीन गंडापुर के खिलाफ इश्ताल अंगेज तकरीर पर मुकदमा दर्ज था। पुलिस ने अली अमीन गंडापुर को 2 मुख्तलिफ मुकदमात में जुडिशल कॉम्प्लेक्स की अदालत में पेश किया, जहां पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस, दोनों जो पुलिस है के महकमे हैं, उन्होंने मुल्जिम की हवालगी की इस्तदा की। अदालत ने भक्कर और इस्लामाबाद पुलिस की इस्तदा मुस्तरद करते हुए अली अमीन गंडापुर को 6 रोज के जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। अदालत ने पीटीआई रहनुमा के खिलाफ डेरा इस्माइल खान में दर्ज दोनों मुकदमात को खारिज कर दिया। जबकि अली अमीन गंडापुर के खिलाफ अब क्या किया इन्होंने, जब केसेस खत्म हो रहे हैं तो उसका एक ही हल है, नया केस बना दिया जाए। तो अली अमीन गंडापुर के खिलाफ पुलिस ने इस्लामाबाद में दहशतगर्दी और गद्दारी की दफात के तहत एक और मुकदमा दर्ज कर लिया। यह थाना गोलड़ा है इस्लामाबाद का। इसमें मजिस्ट्रेट कैसर नदीम की मुद्दत में दर्ज मुकदमे में अली अमीन और उनके साथी असद खान को नामजद किया गया है। एफआईआर में कहा गया है कि मुल्जिमान ने इस्लामाबाद की सोसाइटी में असलहे और बंदे जमा करने का कहा। मुल्जिमान ने ऑडियो में कहा कि अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया गया तो पूरे इस्लामाबाद पर कब्जा कर लेंगे। मुल्जिमान ने पुलिस को धमकी दी और पुलिस को उनके फराइज जो सरंजाम देने से रोका भी गया। अब ये सारी कुछ डेवलपमेंट्स थी जो आपके सामने रखना जरूरी थी। वहीं दूसरी जानिब आप देख लें कि हुकूमत जो है वो मुकम्मल तौर पे इस वक्त जो हठधर्मी होती है ना, उसके ऊपर है और इस तरह की डबल गेम कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने कहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के फैसले के खिलाफ कौमी असम्बली से मंजूर शुदा करारदाद के हक में है। अब वैसे इनका हक में होना या ना होना ऑब्वियसली डजंट मैटर। एक मफरूर शख्स है जो पाकिस्तान से भागा हुआ है, लेकिन जारी बात है इस वक्त यही मफरूर शख्स पाकिस्तान की अदलिया पर हमलों का मास्टरमाइंड है, तो ऑब्वियसली इनका मैटर करता है। गुज़श्ता रोज कौमी असम्बली में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के खिलाफ जो करारदाद मंजूर हुई, उस सब के ऊपर अब नवाज शरीफ ने अपने ऑफिस से रिहाइशगाह रवानगी से कबल कारकुनों से गुफ्तगू की। इस दौरान उनसे 3 रुकनी बेंच के फैसले के खिलाफ करारदाद की मंजूरी के हवाले से सवाल किया गया। सवाल का जवाब देते हुए नवाज शरीफ ने कहा कि करारदाद के हक में हूं, पार्लियामेंट ने बिल्कुल ठीक करारदाद पास की है। पार्लियामेंट को बताना चाहिए कि वो एक बालादस्त इदारा है, पार्लियामेंट अपनी सुपरमेसी एस्टैब्लिश करे। लेकिन इसके साथ ये अंदर से घबराए हुए हैं, क्योंकि इन्हें पता है कि इनकी करारदाद पे आर्टिकल 68 का डंडा चलना है। इसीलिए आप देख लें कि विफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने पंजाब असम्बली के इंतखाबात के लिए
حکمران جماعتوں کے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی واپسی سے متعلق افواہوں کی تردید کی ہے کہ یہ اپنے کاغذات نامزدگی واپس نہیں لے رہے اور کہہ رہے ہیں کہ جی حکمران اتحاد کی جماعتوں کی طرف سے ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا، بیک وقت انتخابات کے ہم خواہاں ہیں، لیکن کاغذات واپس لینے سے متعلق اطلاعات بے بنیاد اور من گھڑت ہے، اور کہا کہ جی جماعتوں کے ترجمانوں سے آپ تصدیق کیا کریں ایسی خبر دینے سے پہلے، کہیں نیریٹو ہی نہ بن جائے لوگ اصل میں نہ کاغذات واپس لے لیں۔ لیکن ظاہری بات ہے اب اگر آپ ان فیصلوں کو نہیں مانتے، آپ انتخابات کو نہیں مانتے، تو انتخابات میں حصہ کیوں لے رہے ہیں یہ ابھی تک کسی کو سمجھ نہیں آ رہی۔ اور اس میں میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایک جانب تو آپ دیکھ لیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا 41واں اجلاس جو ہے وہ جاری ہے وزیر اعظم ہاؤس میں، اور اس میں چیئرمین جوائنٹ چیف سمیت تینوں مسلح افواج کے سربراہان، وزیر دفاع، وزیر خزانہ، وزیر خارجہ، وزیر داخلہ اور وزیر اطلاعات جو ہیں یہ شریک ہیں۔ اس وقت کی میری اطلاعات کے مطابق اجلاس میں ڈی جی ISI، ڈی جی IB، ڈی جی MI اور ڈی جی MO، یعنی ایک تو آپ کے ISI کے ڈی جی ہو گئے، دوسرا انٹیلیجنس بیورو جو ہوتا ہے اس کے ڈی جی، پھر ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس اور ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن ڈی جی MO جو ہیں، ان سمیت دیگر سویلین اور عسکری حکام بھی شریک ہیں، جبکہ اجلاس میں کمیٹی ممبران اور چاروں وزرائے اعلیٰ بھی خصوصی طور پر شریک ہوئے ہیں۔ اجلاس میں ملک کی سیکیورٹی صورتحال کے اوپر غور کیا جائے گا۔ اب عمران خان صاحب کل اس خدشے کا اظہار کر چکے ہیں کہ اب اس اجلاس کے اندر بیسیکلی یہ کہلوایا جا سکتا ہے یا یہ معاملات اس طرح کے کیے جا سکتے ہیں کہ سیکیورٹی کا ایک ایکسکیوز بلڈ اپ کیا جائے۔ یہ عمران خان صاحب کے الفاظ ہیں، اور انہوں نے کل ایک ٹویٹ بھی کیا کہ اب جی قومی اسمبلی سے قرارداد منظور کرنے کے بعد انتخابات کو التوا میں ڈالنے کی کوشش کرنے اور سیکیورٹی کو اس کے جواز کے طور پر استعمال کرنے کے لیے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس طلب ہے۔ ان کا یہ اقدام مسلح افواج کو عدلیہ ہی نہیں بلکہ براہ راست قوم کے سامنے لا کھڑا کرے گا۔ اب یہ عمران خان صاحب نے اس سے پہلے ہی تمام تر چیزیں کہہ دیں۔ اب ہو یہ رائے ناظرین کرام کہ پارلیمنٹ کے اندر ایک تو غیر آئینی قرارداد ہے، قرارداد کے اندر بھی پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم ہو سکتا ہے، لیکن کانسٹیٹیوشن سے اوپر تو پارلیمنٹ بھی نہیں ہے۔ اور آپ دیکھ لیں کہ پارلیمنٹ جو ہے اسے بہت سی چیزوں کے اندر کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کرنی پڑتی ہیں۔ وہ کیا ہوتی ہیں؟ اس کے اندر آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کو آئین میں ترمیم، اور اس کے لیے آپ کو 2/3 اکثریت۔ اب کل جو ناظرین کرام ایک قرارداد ہے جس کے اوپر آس پاس 4 چفیرے جس کے اوپر لوگوں نے سگنیچر کیے اور اپنے حلقے لکھے، تو اس سب کے اندر دلچسپ چیز یہ ہے کہ جب ظاہری بات ہے سگنیچر سے تو نہیں پتہ چل رہا کس MNA نے سائن کیے ہیں، لیکن ساتھ انہوں نے اپنے حلقے لکھے ہوئے تھے، تو اس سب کے اندر پتہ چلا ہے کہ ایک بھی وزیر جو ہے وہ اس قرارداد پر دستخط کرنے والوں میں شامل تھا۔ کابینہ کا ایک بھی رکن جو ہے اس نے اس پر دستخط نہیں کیے۔ فضل الرحمان کی پارٹی MQM اور کاف لیگ کے وہ 3 ارکان جو گورنمنٹ والی سائیڈ پہ ہیں ان میں سے بھی کسی نے دستخط نہیں کیے۔ زیادہ تر نون لیگ کے کچھ MNAs ہیں اور زیادہ تر ریزروڈ سیٹ والی MNAs صاحبان جو ہیں انہیں بیسیکلی سب کے اندر یوز کیا گیا ہے یہ سب کرنے کے لیے، کیونکہ اندر کھاتے یہ بھی پریشان ہیں، یہ بھی ڈاما ڈول ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اسد عمر صاحب نے ایک بڑا اہم نقطہ بھی اٹھایا ہے کہ کل پارلیمان میں سب نے آئین کے منافی تقاریر کی۔ کل پارلیمان کی اقلیت نے اسمبلی میں قرارداد منظور کی۔ 342 کے عوام میں صرف 42 لوگوں کے دستخط ہیں۔ اقلیت نے کل ایک غیر آئینی قرارداد پاس کی۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں یقین ہے تمام ادارے سپریم کورٹ کے حکم پر عمل کریں گے اور پورا ملک جلد الیکشن کی طرف جائے گا۔ ملک میں آئین کی حکمرانی برقرار رہے گی۔ تمام ادارے سپریم کورٹ کے احکامات کے پابند ہیں۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے تحت پنجاب میں الیکشن ہوں گے اور باقی پاکستان میں جلد جمہوریت جو ہے وہ بحال ہوگی، جمہوریت کی جانب ملک جائے گا۔ اب یہاں پر ناظرین کرام آرٹیکل 68 آئین کا ایک ایسا آرٹیکل ہے جس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے اپنا ہتھیار، یہ آئین کا ہتھیار دیکھیں، آئین اور قانون کا ہتھیار جس کے ہاتھ میں ہے نا وہ قانون کے مطابق چلتا ہے۔ آئین کا آرٹیکل 68 کیا کہہ رہا ہے؟ ریسٹرکشن آن ڈسکشن ان مجلس شورا پارلیمنٹ، یعنی پارلیمنٹ کے اندر ایک ڈسکشن ہے جس پہ ریسٹرکشن ہے، جس پہ پابندی ہے کہ پارلیمان کے اندر یہ ڈسکشن آپ نہیں کر سکتے۔ اب اس میں کیا لکھا ہے؟ میں ایگزیکٹ الفاظ جو آپ کے اور میرے کانسٹیٹیوشن میں لکھے ہیں 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 68 میں کہ نو ڈسکشن شیل ٹیک پلیس ان مجلس شورا پارلیمنٹ with respect to conduct of any judge of Supreme Court or of a High Court in the discharge of his duties، یعنی کہ کوئی بھی جج چاہے وہ سپریم کورٹ کا ہو، چاہے وہ ہائی کورٹ کا ہو، کسی بھی ہائی کورٹ کا ہو، وہ جب اپنی ڈیوٹیز کر رہا ہو اس حوالے سے اس کے کنڈکٹ پہ، اس کے کردار پہ کسی بھی قسم کی کوئی ڈسکشن پارلیمان کے اندر نہیں ہو سکتی۔ کل نہ صرف
इस सब के अंदर डिस्कशन हुई, बल्कि पार्लिमान ने इस 3 रुकनी बेंच के ऊपर सवालात उठाए। कल गैर आईनी तकारीर की गई, स्पीकर ने इन गैर आईनी तकारीर को एकोमोडेट करके और ये तकारीर करके सब ने आइन का जो आर्टिकल है पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का आर्टिकल 68, इसकी खिलाफ वर्जी की। अब इस हवाले से बाबर अवान साहब हैं, उन्होंने बड़े वाज़े अंदाज के अंदर बाबर अवान साहब ने ये बात कही है कि ये मुकम्मल तौर पे गैर आइनी गैर कानूनी काम है। इन्होंने एक आइन का आर्टिकल जो है वो इन्होंने वायलेट किया है। अब इस सब के ऊपर हम अपनी दरख्वास्त तैयार कर रहे हैं कानून के मुताबिक। इससे पहले ही आप देख लें कि जो कैबिनेट है, कैबिनेट के मेंबरान की तो इन्होंने वैसे ही डिटेल्स मांग ली हुई हैं, और इस सब के अंदर कैबिनेट के जिन जिन अरकान ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं माना, उसके साथ अब ये जो 42 लोग हैं जिनके सिग्नेचर हैं इस करारदाद के ऊपर, इनके नाम भी आ चुके हैं सामने। इसमें नूर आलम खान भी है बाय द वे। आप यहां से अंदाजा कर लें कि किस कदर ये इस वक्त ये पार्टी बन चुके हैं। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन्हें लोटा कहती है, तो ये वो लोग हैं नाज़रीन कराम। आप यहां से अंदाजा करें कि अब इनके साथ क्या होने जा रहा है, ये आप भी सोच सकते हैं। और इस सब में इन्होंने आइन का आर्टिकल वायलेट करके पार्लियामेंट से जो कुछ हुआ है उसका कोई नुकसान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बनता ही नहीं है, और कोई इसका कॉन्टेक्स्ट ही नहीं बनता, कोई इसकी बेसिस ही नहीं बनती कि जिस बेस पे इन्होंने ये सब किया। ये सब गैर आईनी है, ये सब मल्टीप्लाई बाय 0 होंगी इनकी ये सारी इकदामात। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।